ایک स्नाइपर की सनसनीखेज दास्तान जो तन्हा दुश्मन की फौजों से नबर्द आजमा रहा। आपके लिए पेश खिदमत है। कहानी की तरफ जाने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिए और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी। आइए कहानी की तरफ चलते हैं। अगले दिन हम पाक आर्मी की यूनिफॉर्म पहनकर गए थे। तमाम अपने अपने मुल्क की यूनिफॉर्म में थे। परेड शुरू हुई तो एक उधेड़ उम्र का शख्स सरदार खान और मेरे दरमियान आकर खड़ा हो गया। वो तर्जुमान था। इंस्ट्रक्टर की कई हुई बातें वो सरदार के सामने दोहराता गया। ब्रेक टाइम में मैं सरदार के साथ खड़ा टूटी फूटी पश्तो बोलते हुए उसे हंसा रहा था कि मुझे अपनी पीठ पीछे जेनिफर की शूख आवाज सुनाई दी। वो सूरन मिंग से मुखातिब थी। वैसे नाम याद रखना वक्त का ज़िया ही है सूरन साहब। अब देखो ना, तमाम की छातियों पर नेम प्लेट लगी हुई है। नाम पढ़ लो, यूं ही दिमाग खपाने का फायदा। मुझे मालूम था कि वो ये सब कुछ मुझे सुनाने के लिए कह रही है, मगर मैं उसकी बात पर तवज्जो दिए बगैर सरदार से महवे गुफ्तगू रहा। उस दिन भी हमें 4 पीरियड्स पढ़ाई करना थी। दोपहर को हम ट्रैक पर दौड़ रहे थे कि इसराइल से ताल्लुक रखने वाले क्लार्क और डोनाल्ड पास्को तेज रफ्तारी से दौड़ते हुए हमारे करीब से गुजर गए। चंद कदम आगे बढ़ने के बाद डोनाल्ड पास्को ने पीछे मुड़कर देखा और तंजिया अंदाज में मुस्कुराया। ये यहूदी मुझे काफी दफा श्रीकांत पार्टी के साथ बैठा हुआ नजर आया था। इनकी ऐसी की तैसी। सरदार खान ने अपनी रफ्तार तेज करना चाही, मगर मैंने जल्दी से उसका बाजू थाम लिया। इन्होंने इस रफ्तार से ट्रैक के 1 या 2 चक्कर लगाने हैं भोले बादशाह, और हमने 5 किलोमीटर का फासला पूरा करना है। सरदार खान की पठानी हिस्स बेदार हो गई थी। बोला, मैं 5 किलोमीटर का फासला भी पूरा करूंगा और इन्हें आगे भी नहीं निकलने दूंगा। मैंने कहा, यार दिमाग को थोड़ा सा ठंडा रखो, स्नाइपर को गुस्सा नहीं करना चाहिए। मैंने उसे समझा बुझाकर उनका पीछा करने से रोक दिया और अगले ही चक्कर में वो दोनों ट्रैक से उतरकर जिम की तरफ जा रहे थे। मैंने कहा, देख लिया, बस यही इनकी प्रैक्टिस थी। सरदार का गुस्सा अब तक नहीं उतरा था। बोला, वो हमें चिढ़ा रहे थे ज़ीशान। मैंने कहा, तो चिढ़ाते रहें, हमें जरूरत ही क्या है चिढ़ने की, ये कोई मुकाबला तो था नहीं। वो बोला, तुम्हारा तो हर बात में अलहदा फलसफा होता है। कल उस खूबसूरत लड़की को भी खफा कर दिया था, अब वो हिंदुओं के साथ घूम रही है। मैंने हंसते हुए पूछा, तुम्हें उसके खफा होने का भी गम है या उसके हिंदुओं के साथ घूमने पर? वो चंद लम्हे सोचने के बाद बोला, उसके भारतीयों के साथ घूमने पर। मतलब उसे कह दूं कि वो भारतीयों के साथ ना घूमा करें, क्योंकि मेरे खान भाई को तकलीफ होती है, और अगर वो खुद को अकेला समझती है तो सरदार खान उसका अकेलापन दूर कर सकता है। वो झट बोला, ये कैसे मुमकिन है, चनारे बेगम मेरी जान को आ जाएगी। मैंने कहा, मेरी बाजी को क्या पता है कि उसका शौहर अमेरिका में क्या करता फिर रहा है। बोला, वो मुझे सूंघ कर बता देती है कि मेरे दिल में क्या है। मैंने कहा, यानी आपके ख्यालात इतने बदबूदार हैं कि उनकी बू हमारी बहन फौरन सूंघ लेती है। वो बोला, यार मजाक उड़ाने की कोशिश न करो, मैंने यूं ही कह दिया था, मेरी तरफ से भाड़ में जाए। जवाबन में हंस कर खामोश हो गया था कि ज्यादा बातें करने की वजह से हमारा सांस फूलने लगा था। उसी वक्त हमने जेनिफर को आते देखा। वो अकेली नहीं थी, उसकी अमेरिकन साथी केट वॉटसन भी उसके हमरा थी। दोनों ने चुस्त पाजामे पहने हुए थे। बालाई लिबास भी फकत ब्लाउज पर मुश्तमिल था, मगर ये पाकिस्तान तो था नहीं कि हमें हैरानी होती। वहाँ की औरतों के नजदीक तो वो एक मुकम्मल लिबास था। सरदार खान ने नाक भूं चढ़ाई और बोला, बेहया औरतें। मैंने कहा, देख लो, तुम मुझे इनसे दोस्ती का मशवरा दे रहे थे। मैंने सरदार को शर्मिंदा करने की कोशिश की। बोला, वो क्या कहते हैं, जंग और मोहब्बत में हर काम जायज होता है। मैंने कहा, इससे मोहब्बत कौन करता है? वो फलसफियाना लहजे में बोला, मोहब्बत ना सही, उस भारतीयों के बच्चे से जंग तो है ना। मैंने कहा, सरदार जानते हो तुम्हारी बातों से क्या नतीजा निकलेगा? बोला, क्या? यही कि तुम खालिस और खरे पठान हो। वो खिफ़्फ़त से बोला, ज़ीशान भाई तंज कर रहे हो। मैंने कहा, तो और क्या करूं, तुमने इसके अलावा मुझे किसी काबिल छोड़ा ही नहीं। वो देखो, काफिर के बच्चे भी पहुंच गए। सरदार खान ने दूर से आते हुए श्रीकांत और राजपाल को देखकर नफरत भरे लहजे में कहा। मैंने कहा, भाड़ में जाएं यार। सरदार को कहकर मैं अमेरिकन तितलियों को घूरने लगा, जो साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, से भी एक कदम आगे का लिबास जेबतन किए हमसे 30-35 मीटर आगे दौड़ रही थी। उनके पजामे जिस्म का असल रंग छुपाने के अलावा किसी उज़्व को छुपाने की अहलियत नहीं रखते थे। आजकल तो खैर से पाकिस्तान में भी इस तरह की स्किन टाइट पाजामे का आम रिवाज है, बल्कि हमारे लिबरल हमवतनों का पसंदीदा लिबास यही है। वो दोनों लड़कियां हमारी तरह जॉगिंग ही कर रही थीं, इसलिए हमारे बीच फासला बरकरार था। श्रीकांत और राजपाल ट्रैक के किनारे खड़े होकर उनके करीब आने के मुंतजिर थे। जैसे ही वो दोनों उनके करीब पहुंची, वो उनके साथ कदम मिलाकर दौड़ने लगे। हमारा 20वां चक्कर मुकम्मल हो गया था, इसलिए हम जिम की तरफ बढ़ गए।
थोड़ी देर के बाद वो चारों भी शोख जुमलों का तबादला करते हुए जिम में दाखिल हुए। श्रीकांत ने हमें देखकर मानी खेज लहजे में पूछा, क्या हाल है साथियों? वो गोया हमें ये जता रहा था कि उसने जेनिफर को हमसे छीन लिया है। सरदार के कुछ कहने से पहले मैंने मुस्कुराकर कहा, आज कल से कुछ बेहतर है कि ये बला सर से टल गई है। श्रीकांत ने तंजिया लहजे में कहा, इतनी खूबसूरत लड़की को बला कहने का यही मतलब हो सकता है कि अंगूर खट्टे हैं। मैं सादगी से बोला, अब मुझे उसके जायके का क्या पता, मैंने चखा थोड़ी है उसे। यूं भी हम मुसलमानों का मिजाज इस बारे में मुख्तलिफ होता है, हम किसी के बचे हुए या फेंके हुए माल को मुंह नहीं लगाते। श्रीकांत ने मसनूई कहकहा लगाया और बोला, इसे कहते हैं कि सियानी बिल्ली खंबा नोचे। मैंने भी कहकहा लगाकर उसका साथ दिया। उसी वक्त जेनिफर ने राजपाल से हम दोनों की गुफ्तगू का मतलब पूछा। जवाबन राजपाल ने बगैर लगी लिपटी रखे सब कुछ उसके गोशगुजार कर दिया। उसकी बात सुनते ही जेनिफर लाल भपका होकर मेरे पास आई। वो गाली बकने लगी थी, मगर फिर न जाने क्या सोचकर रुक गई और लम्हा भर मुझे घूरने के बाद बिगड़े हुए लहजे में मुस्तफसर हुई। तुम्हारी गुफ्तगू का मतलब क्या है? मैंने कहा, मेरा ख्याल है मैंने तुम्हें कोई बात नहीं की कैप्टन। मैंने इत्मीनान से जवाब दिया। वो बोली, मिस्टर कांट को तो की है ना? उसने श्रीकांत के नाम का हुलिया बिगाड़ दिया। मैंने कहा, नहीं। श्रीकांत ने हमारा हाल पूछा और मैंने बता दिया कि कल से बेहतर है। बाकी वो खुद तुम्हारी जात को गुफ्तगू में घसीट रहा था तो मेरा जवाब देना तो बनता था ना। वो बोली, मिस्टर जी अपनी हद में रहो। मैंने कहा, कैप्टन जेनिफर हिंसले, मेरा नाम राजा ज़ीशान हैदर है। अगर नाम लेना नहीं आता तो प्लीज मुझे मुखातिब न करो। एक लम्हा मुझे घूरने के बाद वो एक्सरसाइज मशीन की तरफ बढ़ गई। एनी प्रॉब्लम फ्रेंड? सार्जेंट रेगन वॉच हमसे थोड़ी दूर एक्सरसाइज कर रहा था। हमारे दरमियान तल्ख कलामी सुनकर उसने मेरे नजदीक आकर पूछा। मैंने कहा, नहीं शुक्रिया दोस्त, कैप्टन जेनिफर हिंसले को कोई गलतफहमी हुई थी। ओके कहकर वो कंधे उचकाते हुए वापस मुड़ गया। रेगन वॉच के वापस मुड़ते ही सरदार ने पूछा, ये क्यों गुस्से में लाल पीली हो रही थी? मैंने शरारत से कहा, कह रही थी तुम्हारा साथी सरदार खान उसे क्यों घूर घूर कर देख रहा है। वो बोला, अब इतना भी पठान नहीं हूँ यार। मैंने कहा, क्यों, पठान होना कौन सी बुरी बात है? वो बोला, तुम लोग पठान लोगों को ऐसे समझते हो। मैंने कहा, बिल्कुल गलत। ये किसने कहा कि पठान ऐसे वैसे होते हैं? पठान तो गैरत, जुर्रत और बहादुरी का दूसरा नाम है। अलबत्ता उन्हें सादा कहा जा सकता है कि दिल में कोई बात छुपा नहीं सकते और जज्बात में जरा जल्दी आ जाते हैं। वो बोला, असल बात बताओ, मुझे डरखाने की कोशिश न करो। मैंने कहा, कमरे में बताऊंगा, यहाँ दुश्मन सुन रहे हैं। और मैं पुशअप निकालने लगा। राजपाल और श्रीकांत ट्रैक सूट का अपर उतार कर भौंडे अंदाज में अपने मसल्स की नुमाइश में लगे हुए थे। बिल्कुल आजकल की इंडियन फिल्मों के हीरोज की तरह, जो सीन की डिमांड न होने के बावजूद अपने मसल्स की नुमाइश पर बजिद नजर आते हैं। हाँ, ये अलहदा बात है कि फिल्मों में तो कैमरा ट्रिक या डमी के साथ ये मकसद पूरा हो जाता है। जहाँ इन दोनों के पास कोई ऐसे जिस्म मौजूद नहीं थे कि वो किसी अमरीकी लड़की को मुतासिर कर सकते। खैर, ये मेरी जाती राय है। जरूरी नहीं कि लड़कियां सिर्फ मसल देखकर ही मुतासिर होती हों, उनकी कोई दूसरी खूबी भी इन गोरियों को पसंद आ सकती थी। मश्क के इख्तिताम पर हम दोनों जिम से बाहर आ गए। कमरे की तरफ जाते हुए मैंने सरदार खान को जेनिफर के गुस्से की बाबत बता दिया। वो बोला, एक बात कहूँ ज़ीशान भाई, मुझे लगता है ये गोरी तुम्हारी जात में दिलचस्पी ले रही है। मैंने हैरानी से पूछा, भला वो कैसे? वो बोला, यार सामने की बात है, वो कल से उन लोगों के साथ घूम रही है जिनसे तुम्हें नफरत है, और फिर छोटी छोटी बातों पर वो तुमसे उलझने की कोशिश कर रही है। ऐसा खामखा तो नहीं किया जाता। मुझे याद है कि चनारे बेगम हर वक्त मेरे पीछे पड़ी होती थी। मुझसे लड़ना झगड़ना उसका आए रोज का मामूल था। अब देखो, वो मेरी बीवी है। मैंने कहा, खान साहब साफ कहो ना, तुम मुझे मेरी बीवी के हाथों कत्ल करवाना चाहते हो? सरदार खान हंस पड़ा। वो चनारे बेगम तो नहीं है कि ऐसा सख्त कदम उठाएगी। मैंने कहा, भूल है तुम्हारी। ये जिन्स जिसे बीवी कहा जाता है, शौहर नाम की मखलूक के लिए बराबर खतरनाक होती है। सरदार खान बोला, वैसे ज़ीशान भाई, मुझे तो चनारे का गुस्सा, उसका लड़ना झगड़ना, उसकी जिद सब बहुत याद आता है। यकीन करो, जो प्यार मोहब्बत उसके गुस्से में होता है उसके लिए परदेश में तरसता रहता हूँ। मैंने कहा, सही, बिल्कुल सही कहा। और मैं ठंडा सांस लेकर माहीन की यादों में खो गया था। वो भी तो ऐसी ही थी। यकीनन सारी मोहब्बत करने वाली बीवियां ऐसी ही होती हैं। उनकी अहमियत का अंदाजा उस वक्त होता है जब हम उनसे दूर होते हैं कि चंद मिनट देर से घर लौटने पर वो किस किस तरह की जिराह करती हैं, और खफा होकर या रूठ कर भी वो अपने खामत का इतना ख्याल रखती हैं जितना खुशी की हालत में रखती हैं। बगैर कुछ कहे खाने के बर्तन सामने ला धरना, बेतवज्जुही जाहिर करते हुए भी मुकम्मल ध्यान रखना कि प्लेट में सालन खत्म तो नहीं हो गया या पानी का गिलास तो खाली नहीं हो गया। बिस्तर पर लेटते हुए ऐसी हरकत करना कि शौहर को मालूम होता रहे कि बेगम साहिबा जाग रही हैं, सोई नहीं, और शौहर साहब के पास मनाने की गुंजाइश मौजूद है। बज़ाहिर ला ताल्लुकी का अंदाज लिए शौहर की हर सहूलत का पूरी तवज्जो से जायजा लेना, ऐसा कोई मशरकी बीवी ही कर सकती है। मगरिब के हिस्से में ये मोहब्बतें कहाँ, वहाँ तो बस सारी मोहब्बतों का महवर ही मर्द औरत की जिस्मानी कशिश या दौलत का हुसूल होता है। अगले दिन ब्रेक के दौरान मैं और सरदार एक तरफ खड़े होकर लियोपोल्ड साइट के मुताल्लिक तबादला ख्याल कर रहे थे। जेनिफर हमारे करीब खड़े जमील खान और सिकंदर अली खान के साथ आकर गप्पे हाँकने लगी। इन दोनों का ताल्लुक अफगानिस्तान से था। दोनों क्लीन शेव पठान थे।
انگریزی زبان پر انہیں اچھا خاصا عبور تھا۔ جینیفر ان سے افغانستان کی صورتحال پر تبادلہ خیال کرنے لگی۔ میں سردار کا ہاتھ پکڑ کر وہاں سے تھوڑا دور ہٹ گیا۔ سردار کو وہاں سے دور ہونے کی وجہ معلوم نہیں تھی کیونکہ جینیفر کی طرف اس کی پشت تھی۔ البتہ جس جگہ پر جا کر ہم رکے تھے وہاں جاپانی لی زونا اپنے ساتھی کے ساتھ ایسی زبان میں محو گفتگو تھی جس کا ایک لفظ بھی ہمارے پلے نہیں پڑ رہا تھا۔ یہ دونوں اتنی خوبصورت گفتگو تو نہیں کر رہے تھے کہ تم مجھے اتنی تیزی سے یہاں کھینچ کر لائے ہو۔ سردار طنزیہ انداز میں مستفسر ہوا۔ میں نے کہا خان بھائی، لی زونا کی معصومیت تو دیکھو نا۔ میں نے بچوں کے سے نقش رکھنے والی جاپانی لڑکی کی جانب اسے متوجہ کیا۔ لی زونا اپنے نام میرے منہ سے سن کر چونکی اور مجھے اپنی جانب گھورتا پا کر مسکرا کر ادب دینے کے انداز میں جھک گئی۔ میں نے بھی اسی کے انداز میں جھک کر اسے آداب کہا۔ اس کا ساتھی اور سردار میرے انداز پر ہنس پڑے تھے۔ لی زونا کے معصوم چہرے پر بھی تبسم کھلنے لگا۔ ہائے لی زونا، میں ذیشان اور یہ میرا ساتھی سردار خان ہے۔ میں نے اس کی جانب مصافحے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ وہ پرتپاک مصافحہ کرتے ہوئے کہنے لگی، تھینک یو ذیشان اینڈ تھینک یو سردار۔ اس کا ساتھی بھی ہمیں خوش دلی سے ملا تھا۔ ان سے مصافحہ کر کے ہم ان کے ساتھ ہی رک کر گپ شپ کرنے لگے۔ میں نے کنکھیوں سے جینیفر کی جانب دیکھا اور وہ ہماری جانب ہی متوجہ تھی۔ اس کا رویہ مجھے الجھن میں ڈالنے لگا تھا۔ ہر انسان اپنی خوبصورتی کے بارے میں خوش فہمی کا شکار ہوتا ہے۔ میں بھی اچھا خاصا خوبصورت اور پرکشش تھا، مگر وہاں پر ایسے مرد موجود تھے جو مجھ سے خوبصورت اور قداور تھے۔ میں تو شاید ان کے اشیر بھی نہیں تھا۔ درمیانی قد و قامت، رنگت بھی ہلکی سانولی، جسے زیادہ سے زیادہ گندمی کہا جا سکتا تھا۔ افغانستان سے آنے والے تو دونوں حضرات 6 فٹ سے بھی نکلتے ہوئے قد کے تھے۔ سرخ و سفید رنگت اور صحت مند جسم، بلا شبہ مغربی تہذیب میں پلی بڑھی ان عورتوں کے لیے وہ آئیڈیل ساتھی تھے۔ ان دو کے علاوہ بھی وہاں کافی خوبصورت مرد موجود تھے۔ ان تمام کی موجودگی کے باوجود جینیفر کا یوں مجھ میں دلچسپی لینا مجھے ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ پھر مجھے خیال آیا میں کسی مخصوص عہدے پر براجمان کوئی بڑا آدمی نہیں ہوں کہ ایک لڑکی کی اپنی جانب مائل ہونے کو کسی سازش کا نام دے دوں۔ اسی طرح کوئی الہڑ دوشیزہ بھی نہیں کہ اپنی عزت و عصمت کا خوف لاحق ہو۔ گو مرد کی بھی عزت ہوتی ہے، مگر فی زمانہ اس کا خیال بھی عورتوں کو ہی کرنا پڑتا ہے۔ خود مرد کو ایسی کوئی تگ و دو نہیں کرنا پڑتی کہ اس کی عزت محفوظ رہے۔ اپنے تئیں میں یہی کر سکتا تھا کہ اسے نظر انداز کرتا رہوں، اور یہی میں کر رہا تھا۔ شاید یہ دلچسپی کی بجائے نفرت ہو۔ میرے دل میں ایک قابل قبول سوچ لہرائی۔ اسی وقت بریک ختم ہونے کی گھنٹی ہوئی اور میں سر جھٹک کر کلاس روم کی طرف بڑھا۔ 3 دن لیوپولڈ ٹیلیسکوپ سائٹ کے بارے میں پڑھانے کے بعد چوتھے دن ہمیں عملی طور پر فائرنگ رینج پر لے جایا گیا۔ جدید سہولیات سے مزین وہ ایک بہترین فائرنگ رینج تھی۔ جہاں پاکستان میں آؤٹ ڈور فائرنگ رینج میں مختلف فاصلوں پر فائر کرنے کے لیے فائرر کو ہدف سے دور جانا پڑتا ہے اور ہدف ایک جگہ پیوست ہوتے ہیں، وہاں اس کے برعکس حرکتی ہدف لگے ہوئے تھے۔ فائرر کو اپنی جگہ سے ہلنا نہیں پڑتا تھا۔ بٹن دبا کر ہدف کو 25 میٹر سے لے کر 3000 میٹر کے فاصلے تک بآسانی قریب یا دور کیا جا سکتا تھا۔ کلاس کے طلباء کی تعداد کے برابر رینج ماسٹر سنائپر رائفلز دستیاب تھیں۔ تمام سنائپرز کو علیحدہ علیحدہ رائفل ملی۔ ہر ایک نے اپنی رائفل کو خود ہی فائر کر کے درست کیا تھا۔ رہنمائی کے لیے انسٹرکٹرز موجود تھے۔ رینج پر 10 ہدف نصب کیے گئے تھے اور ہر ہدف طاقتور کیمرے کی زد میں تھا۔ ایک فائرر اپنے ہر فائر کے بعد قریب لگی اسکرین پر فائر شدہ گولی کو بآسانی دیکھ سکتا تھا۔ اگلے 2 دن ہم نے مختلف فاصلوں سے ہدف پر فائر کرنے میں گزارے۔ فائرنگ کی کارروائی دوپہر تک ہوتی، اس کے بعد ہم واپس آ جاتے۔ دوسرے دن فائر کے اختتام پر انسٹرکٹرز نے ہمیں اگلے دن فائنل فائر کے متعلق بتا دیا۔ لیوپولڈ ٹیلیسکوپ سائٹ کا اختتامی فائر تھا۔ اس کے بعد سنائپر کورس کی شروعات ہونی تھی۔ ہم دونوں اپنی اپنی رائفل کمرے ہی میں اٹھا لاتے تھے۔ وہاں رائفل کمرے میں لانے کی اجازت تھی، البتہ کسی بھی سنائپر کو ایمونیشن کمرے میں لے جانے کی اجازت نہیں تھی۔ سردار خان مجھے مخاطب ہوا، ذیشان بھائی کل بھارتیوں کو آگے نہ بڑھنے دینا۔ میں نے کہا سینئر تو تم ہو سردار بھائی، اور یہ تمہاری ذمہ داری ہے، میری نہیں۔ وہ بولا لانس نائک اور سپاہی میں فرق ہی کتنا ہوتا ہے۔ میں ہنسا، یہ تو تمہاری سوچ ہے۔ پاک آرمی میں تو ایک دن پہلے آنے والا سینئر گردانا جاتا ہے، اور تم 2 مختلف رینکوں کو مماثل کرنے کے چکر میں ہو۔ وہ ترکی بترکی بولا، مگر یہ پاکستان تو نہیں ہے نا۔ میں کب پیچھے رہنے والا تھا، فوراً جواب دیا، ہم تو پاکستانی ہیں نا بھائی۔ وہ بولا تم شاید بھول رہے ہو، وہاں پہلے نمبر پر کون آیا تھا؟ میں نے کہا پہلے نمبر پر آنے سے عہدے میں فرق نہیں پڑتا میرے بھائی۔ وہ بولا اچھا مذاق چھوڑو یار، میں اپنی پوری کوشش کروں گا، مگر یہ بھی دیکھو کہ تمہارا فائر مجھ سے کہیں بہتر ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، فی الحال تو رائفل کو صاف کر لیں۔ میں اسبات میں سر ہلاتے ہوئے کلیننگ راڈ میں چندی ڈالنے لگا۔ چلو، وہ بھی اپنی رائفل کی طرف متوجہ ہو گیا۔ رائفل کی بیرل فائر کے بعد اندر سے بہت زیادہ گندی ہو جاتی ہے۔ فائر سے پیدا ہونے والی آلودگی رائفل کی بیرل کے اندر جم جاتی ہے۔ اگر اس آلودگی کو صاف نہ کیا جائے تو بہت جلد بیرل اندر سے خراب ہو جاتی ہے۔ نتیجے کے طور پر
رائفل فائر کے قابل نہیں رہتی۔ ایک اچھا سنائپر اپنی رائفل کی صفائی کا اہتمام اپنے چہرے سے بھی زیادہ کرتا ہے۔ اگلے دن فائرنگ رینج پر پہنچتے ہی ہمارے سینئر انسٹرکٹر میجر جیمز میتھنی ہمیں اختتامی فائر کے متعلق ضروری ہدایات دینے لگا۔ آج لیوپولڈ ٹیلیسکوپ سائٹ سے فائر کرنے کا اختتامی مرحلہ ہے۔ کسی بھی سکھلائی کی کلاس میں اگر مقابلے کی فضا پیدا نہ کی جائے تو سکھلائی کے اندر طلبہ کی دلچسپی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج اختتامی فائر کے باقاعدہ نمبر دیے جائیں گے۔ ہر سنائپر کو 5 گولیاں دی جائیں گی جنہیں وہ اپنی مرضی سے کسی بھی فاصلے پر سے فائر کر سکتا ہے۔ فاصلے کی اکائی 300 میٹر ہے اور جہاں سے ایک گولی کے ہدف کو لگنے کے نمبر اشاریہ 25 ہوں گے۔ 500 میٹر سے ایک گولی کے نمبر اشاریہ 50، 700 میٹر سے ایک گولی کا 1 نمبر، 1000 میٹر سے ایک گولی کے 2 نمبر، 1500 میٹر سے ایک گولی کے 3 نمبر اور 1800 کے فاصلے سے ایک گولی کے 6 نمبر ہوں گے۔ کوئی بھی فائرر اپنی تمام گولیاں 300 میٹر کے فاصلے سے بھی فائر کر سکتا ہے اور 1800 میٹر کے فاصلے سے بھی، بلکہ 1900 یا 2000 میٹر سے فائر کرنے میں بھی ممانعت نہیں۔ 1900 میٹر پر ایک گولی کے 9 نمبر ہوں گے۔ یہاں میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ لیوپولڈ سائٹ کی رینج 2000 میٹر تک ہے، مگر میں خود 1700 کے بعد ہدف کو نشانہ بنانے میں ناکام رہا ہوں۔ ہمارے ایک انسٹرکٹر ہوا کرتے تھے پیٹر سمتھ، وہ 1800 میٹر کے فاصلے سے ہدف کو نشانہ بنا لیتے تھے، لیکن تم لوگوں کی بدقسمتی کہ میں ان سے تمہاری ملاقات نہیں کروا سکتا کیونکہ قریباً 2 ماہ پہلے وہ وفات پا چکے ہیں۔ خیر، یہ ایک ضمنی بات تھی۔ میں تم لوگوں کے حوصلے کو مہمیز نہیں لگانا چاہتا، اور یاد رکھنا کہ یہ فائر جوڑیوں کی صورت میں ہو رہا ہے، اس لیے 2 آدمیوں کے نمبر ملا کر نتائج کا اعلان کیا جائے گا۔ اب تمام سنائپرز اپنے فائرنگ اڈوں پر تشریف لے جا سکتے ہیں۔ مسٹر جیمز میتھنی کی بات ختم ہوتے ہی ہم فائرنگ اڈوں کی جانب بڑھ گئے۔ میں سردار خان کو فائرنگ کی ہدایات کے متعلق بتانے لگا۔ میری بات ابھی تک درمیان میں تھی کہ مجھے میجر جیمز میتھنی نے پکارا۔ مسٹر زیش، وہ میرے نام میں الف کو حذف کر دیتے تھے۔ میں نے رک کر جواب دیا، جی سر، میرے پاس آ سکتے ہو؟ یس سر کہہ کر میں نے سردار کو کہا، تم جاؤ، میں انسٹرکٹر کی بات سن کر آتا ہوں، اور سردار سر ہلا کر فائرنگ اڈے کی سمت چل پڑا، جبکہ میں میجر جیمز میتھنی کی جانب بڑھ گیا۔ اس کے نزدیک جینیفر ہنسلے، یہودی ڈونلڈ پاسکو، جاپانی مون جن لی، شریکانت اور جمیل خان افغانی کھڑے تھے۔ میں نے قریب جا کر اسے سلوٹ کیا۔ جی سر۔ سر کے اشارے سے میرے سلوٹ کا جواب دیتے ہوئے وہ گویا ہوا۔ تمام کو بلانے کا مقصد یہ ہے کہ پریکٹس فائر کی کمپیوٹر رپورٹ کے مطابق آپ 6 کا فائرنگ ریزلٹ سب سے اچھا ہے۔ آج فائنل ٹیسٹ ہے اور میری خواہش ہے کہ پہلی پوزیشن پر تمہیں میں سے کوئی کھڑا نظر آئے، لیکن یہ یاد رکھنا کہ کسی اکیلے کی کارکردگی اسے پہلے نمبر پر نہیں لا سکتی۔ سنائپنگ میں اپنے ساتھی کو بھی ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے۔ کیپٹن ہنسلے، تمہارے پاس تو ساتھی کے چناؤ کی 3 آپشن موجود ہیں، اسی طرح مسٹر ڈونلڈ کے پاس بھی 3 آپشن موجود ہیں کہ یہ اپنے کسی بھی ہم وطن کا انتخاب کر سکتا ہے، لیکن باقی 4 کے پاس ایسی کوئی آپشن نہیں ہے، اس لیے احتیاط کی ضرورت ہے۔ پہلی 3 پوزیشنوں کا حصول تمہارے اور تمہارے ملک کے لیے ضرور قابل فخر بات ہوگی۔ کیا میں درست کہہ رہا ہوں؟ جی سر، ہم سب نے یک زبان ہو کر کہا۔ اسی وقت فائرنگ کی آوازیں ہمارے کانوں میں پڑنا شروع ہو گئی تھی۔ اوکے، بیسٹ آف لک۔ مسٹر جیمز نے ہمیں واپس جانے کا اشارہ کیا اور ہم اپنے اپنے فائرنگ اڈوں کی جانب بڑھ گئے۔ وہاں چونکہ فائرنگ کے 10 اڈے بنائے گئے تھے، اس لیے ہر اڈے پر 7-8 سنائپر فائر کرتے تھے۔ ہمارے اڈے پر انڈین اور نیپالی سنائپرز بھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ میں اس لحاظ سے باقیوں سے خوش قسمت تھا کہ میرا ساتھی بھی ایک اچھا فائرر تھا۔ یہ سوچ میرے دماغ میں سرگرداں تھی کہ رزلٹ اناؤنسمنٹ کرنے والی کی دلکش آواز میرے کانوں میں پڑی۔ اعلان کیا تھا کہ اس نے میرے سر پر بم پھوڑ ڈالا۔ پاکستان سے تعلق رکھنے والے سردار خان نے 300 میٹر کے فاصلے سے 5 گولیاں کامیابی سے ہدف پر ہٹ کر دی ہیں۔ وہ دوسرے کچھ نام بھی لے رہی تھی، مگر میرے دماغ میں سائیں سائیں ہونے لگی تھی۔ میرے ساتھ چلنے والے شریکانت نے قہقہا لگایا، لو جی ساتھی، تمہارے بڈی نے کامیابی سے 5 گولیاں ہدف پر مار دی ہیں اور ایک نشانہ بھی خطا نہیں ہوا۔ غم و غصے کو ضبط کرتا میں فائرنگ اڈے پر پہنچا۔ سردار خان، یہ کیا کر دیا؟ میرا لہجہ اور انداز ایسا نہیں تھا کہ وہ پریشان نہ ہوتا۔ کیا ہوا ذیشان بھائی؟ دیکھو تو میں نے تمام گولیاں ہٹ کر دی ہیں۔ میں نے جھلا کر کہا، تمہیں کس نے کہا تھا کہ فائرنگ شروع کرو؟ مجھے اس نے کہا تھا۔ اس نے راجپال کی جانب اشارہ کیا۔ راجپال معصومانہ لہجے میں کہنے لگا، میں نے تو فقط اتنا بتایا تھا کہ ہر سنائپر کو اجازت ہے کہ وہ جس فاصلے سے چاہے فائر کرے، اور کیا یہ غلط ہے؟ ذیشان بھائی، آخر ماجرا کیا ہے؟ مجھے بھی تو بتاؤ، کیا غلط کر دیا میں نے؟ اور تمہیں معلوم تو ہے مجھے انگریزی نہیں آتی۔ شریکانت طنزیہ لہجے میں بولا، اسی لیے مشورہ دیا تھا کہ پڑھ لکھ کر آنا تھا۔ مسٹر شریکانت، پلیز اپنے کام سے کام رکھیں، اور یہ سارا قصور تمہارے ساتھی کا ہے۔ اسے کیا ضرورت تھی آدھی بات بتانے کی؟ راجپال نے تلخی بھرے لہجے میں کہا، میں کسی کا نوکر نہیں کہ ترجمہ کرتا پھروں۔ ساتھ ہی شریکانت نے لقمہ دیا، ہمیں دوش دینے کی بجائے اپنے ساتھی کو جھڑکو۔ راجپال کی حرکت گھٹیا ہونے کے باوجود میں اسے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ سردار خان بھی برابر کا قصوروار تھا، اسے میرا انتظار کرنا چاہیے تھا۔ میرے ساتھ آؤ سردار۔
मैं वापस मेजर जेम्स की जानिब मुड़ गया। सरदार खान भी सर हिलाता हुआ मेरे साथ हो लिया। जीशान भाई बताओ तो सही हुआ क्या है? सरदार खान ने परेशानी भरे लहजे में पूछा। मैंने कहा यार सरदार, तुम्हें मेरा इंतजार करना चाहिए था। हिंदू को दुश्मन समझने के बावजूद तुमने उसका एतबार कर लिया। वो बोला उसने मुझे चैलेंज किया था कि 1 मिनट में 5 गोलियां फायर नहीं की जा सकती। बस मुझे गुस्सा आ गया। मैंने सोचा जब हर आदमी की मर्जी है कि वो जिस फासले से चाहे फायर करे तो क्यों नहीं 300 से फायर करके इस हिंदू का मुंह तो बंद कर दूं। यकीन करो तुम्हारे आने से पहले इसने मेरी पीठ थपथपा के मुझे शाबाश भी दी। मैंने कहा हाँ शाबाश तो उसने देनी थी क्योंकि हमें पोजीशन से जो आउट कर दिया है। वो बोला क्या मतलब? मतलब यह है जनाब के 300 के फासले से 1 गोली लगने के अशारिया 25 नंबर हैं और तुम्हारी 5 गोलियों के टोटल 1.25 नंबर मिले हैं। अब बस मेरे वाली 5 गोलियां रहती हैं और इन 5 गोलियों से हम कैसे किसी पोजीशन पर आ सकते हैं? मेरी बात सुनकर सरदार एकदम चुप हो गया। उसे गलती का एहसास तो हो गया था मगर अब तीर कमान से या गोली बंदूक से निकल चुकी थी। मेजर जेम्स ने हमें अपनी जानिब आते देख लिया था। वो एक बड़ी स्क्रीन पर मुख्तलिफ स्नाइपर्स के फायर का जायजा ले रहा था। मेरे कुछ कहने से पहले उसने हैरानी से पूछा, मिस्टर जीश तुम्हारे साथी ने क्या किया है? मैंने कहा सर इसी सिलसिले में हाजिर हुआ था। ये असल में इंग्लिश जबान से नाबलद है। राजपाल ने इसे मिसगाइड किया और इसने तमाम गोलियां 300 के फासले से फायर कर दी। वो बोला तो इस ज़िमन में मैं क्या कर सकता हूँ? मैंने कहा सर अगर मेरे साथी को दोबारा मौका दिया जाए। वो बोला नहीं जीश ऐसे कैसे हो सकता है? इस तरह तो वो तमाम जो एक दफा फायर कर चुके हैं दोबारा फायर करने पर इसरार करेंगे। माजरत खा हूँ, बस इसे अपनी किस्मत समझकर कबूल कर लो। मैंने कहा ओके सर। मेजर जेम्स का हतमी लहजा सुनकर मैंने मजीद मिन्नत जारी से परहेज करते हुए वापस जाना जरूरी समझा। सरदार खान ने नदामत भरे लहजे में कहा, मैं माफी चाहता हूँ जीशान भाई, मेरी वजह से ये गड़बड़ हुई। मैंने उसे तसल्ली देते हुए कहा, छोड़ो यार, शायद पोजीशन हमारी किस्मत में ही नहीं। वापस फायरिंग अड्डे पर जाकर मैं श्रीकांत पार्टी को फायर करते देखने लगा। खुद मेरा जी बिल्कुल फायर से उचाट हो गया था। श्रीकांत ने 1500 मीटर से 4 गोलियां हिट की और उसकी 1 गोली खता गई थी। फायर अड्डे से पीछे हटकर उसने मुझे फायर करने की दावत दी। मेरा मूड सख्त ऑफ था। मैंने कहा शुक्रिया, आप जारी रखें। श्रीकांत ने मानी खेज हंसी के साथ नेपाली स्नाइपर्स को दावत दी। दोनों नेपाली स्नाइपर्स फायर करने लगे। उसके बाद राजपाल ने अपनी 5 गोलियां 1000 मीटर के फासले से फायर करके 10 नंबर हासिल कर लिए। जेनिफर ने 5 गोलियां 1500 मीटर के फासले से कामयाबी से हिट करके 15 नंबर हासिल कर लिए थे। जेनिफर के साथी ने भी 10 नंबर हासिल किए थे। पहली पोजीशन पर 25 नंबर के साथ जेनिफर पार्टी बराजमान थी। 24 नंबर हासिल करके इसराइल का डोनाल्ड पास्को और उसकी साथी स्नाइपर एंड्रिया बर्टन दूसरी पोजीशन पर थे, जबकि 22 नंबर के साथ तीसरी पोजीशन पर जापानी और इंडियन स्नाइपर्स की टीमें थीं। सबसे कम नंबर हमारी टीम के थे। 1.25 नंबर के साथ हम सबसे आखिरी पोजीशन पर थे। ताहम अभी तक मेरे पास 5 गोलियां मौजूद थीं। मेरा नाम अनाउंस करके मुझे मुतला किया गया कि फायर से रह जाने वाला मैं अकेला स्नाइपर बाकी हूँ। उसी वक्त जेनिफर भी वहां पहुंच गई। शायद मुझ पर तंज करने आई थी। तीसरी पोजीशन की मुबारक हो मिस्टर कांत। वो बाआवाज बुलंद श्रीकांत को मुबारकबाद देते हुए बोली। शुक्रिया कैप्टन, असल मुबारकबाद की मुस्तहिक तो तुम हो। वो तंजिया लहजे में कहने लगी, सही कहा। वैसे हमने और तुम्हारे पड़ोसियों ने ब्रैकेट बना दी है। एक साइड पर हम और दूसरी जानिब तुम्हारे हमसाए। भला वो कैसे? श्रीकांत मुझे जलाने का कोई मौका कैसे हाथ से जाने दे सकता था? वो इत्मीनान से बोली, अव्वल हम और सबसे पीछे पाकिस्तान, दरमियान में बाकी सब। जवाबन श्रीकांत कहकहा लगाते हुए बोला, ऐसी भी कोई बात नहीं कैप्टन, मिस्टर जीशान की 5 गोलियां बकाया हैं। यकीनन वो 500 से फायर करके 2.5 नंबर ले लेगा। 1.25 नंबर उनके पास पहले से मौजूद है। बस 3.25 नंबर लेकर हमारे साथी सेकंड लास्ट हो जाएंगे। और ये तुम्हें मालूम होगा कि इंडोनेशियन स्नाइपर्स के 3.5 नंबर हैं। दोनों ने बाआवाज बुलंद इस्तेहजाई कहकहा लगाया। मैं खून के घूंट पी कर रह गया। सरदार उनकी गुफ्तगू तो नहीं समझ पा रहा था मगर ये अंदाजा उसे जरूर था कि वो हमारे मुताल्लिक क्या कुछ कह रहे हैं। मगर उस वक्त वो इतना पशेमान था कि गुस्सा भी जाहिर नहीं कर पा रहा था। उसी वक्त मैंने मेजर जेम्स को अपनी जानिब आते देखा। करीब आते ही वो फिक्रमंदी से मुस्तफसिर हुआ। आर यू फाइन मिस्टर जीश? मैंने इस बात में सर हिलाया, यस सर। वो बोले, तुम फायर नहीं कर रहे हो, कोई मसला? मैंने कहा, नहीं सर, बस फायर करने ही लगा था। अपनी राइफल उठाकर मैं फायरिंग अड्डे की जानिब बढ़ा। मिस्टर जेम्स ने मुझे मुतवज्जे किया। सुनो, तुम 5 गोलियां 1500 मीटर के फासले से हिट करके चौथी पोजीशन ले सकते हो। इस वक्त अफगानी स्नाइपर 16 पॉइंट के साथ चौथी पोजीशन पर हैं। 1500 मीटर से 5 गोलियां, श्रीकांत ने कहकहा लगाया। जेनिफर और गोपाल ने भी उसका साथ दिया था। मैं उनके कहकहे पर तबसरा किए बगैर फायरिंग पोजीशन बनाने लगा। फायरिंग के लिए सबसे बेहतरीन और आरामदेह पोजीशन लेटी पोजीशन होती है।
इस हालत में एक फायरर के तमाम आज़ा पुरसुकून हालत में होते हैं और फिर रेंज मास्टर के साथ फायर करने में सबसे बड़ी सहूलत यह है कि राइफल के साथ लगी 2 पाई की वजह से बैरल को थामने की जरूरत नहीं पड़ती। फायरर को सिर्फ बट को संभालना पड़ता है। हदफ को हरकत देने वाले बटन को दबाकर मैंने हदफ को 1500 मीटर के फासले पर एडजस्ट किया। लियोपोल्ड टेलीस्कोप साइट पर भी 1500 मीटर का फासला एलिवेशन नॉब पर सेट करके मैंने हदफ के दरमियान में शिस्त ली और सांस रोककर ट्रिगर दबा दिया। साथ लगी स्क्रीन पर नजर डालने से पहले मेरी समातों तक श्रीकांत पार्टी का कहकहा पहुंच चुका था। गोली हदफ के दाएं तरफ निकल गई थी। मैंने सटपटाकर साइट पर लगी डिफ्लेक्शन नॉब को देखा। डिफ्लेक्शन नॉब से राइफल की दाएं बाएं की गलती दुरुस्त की जा सकती है। मैंने डिफ्लेक्शन 0 लगाई हुई थी क्योंकि राइफल में दाएं बाएं की कोई गलती मौजूद नहीं थी और चूंकि मैं 2 दिन से इसी डिफ्लेक्शन पर फायर कर रहा था इसलिए मैंने डिफ्लेक्शन नॉब को छूने की जरूरत महसूस नहीं की थी। लेकिन गलती मुझसे ये हुई थी कि मैंने अपने कमीने और कमजर्फ दुश्मन को नजरअंदाज कर दिया था। किसी बदबातिन ने डिफ्लेक्शन नॉब को अपनी पोजीशन से हिला दिया था और ऐसा श्रीकांत या राजपाल के अलावा कौन कर सकता था। मैं इंस्ट्रक्टर से शिकायत करने की हालत में भी नहीं था कि डिफ्लेक्शन नॉब का जायजा न लेना मेरी अपनी गलती थी। चंद गहरे सांस लेकर मैंने अपना ब्लड प्रेशर नॉर्मल किया, डिफ्लेक्शन नॉब को घुमाकर 0 पर लगाया और दोबारा फायर करने के लिए तैयार हो गया। अगली गोली मैंने बड़ी आसानी से हदफ के बीचों बीच हिट कर दी थी। यूं 2 गोलियां फायर करके मैंने 3 पॉइंट हासिल कर लिए थे। अगर मैं बाकी रह जाने वाली तीनों गोलियां 1800 मीटर के फासले से फायर करता तो तीनों गोलियों के हिट होने की सूरत में मुझे 18 पॉइंट मिलते। 3 पॉइंट दूसरी गोली के और 1.25 पॉइंट सरदार खान वाले मिलाकर हम 22 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन पर आ सकते थे। और अगर मैं ऐसा करने में कामयाब हो जाता तो श्रीकांत पार्टी के इस्तेहज़ाई कहकहों का बदला ले सकता था। ये सोचते ही मेरे हाथ हदफ को हरकत देने वाले बटन पर पड़ा और जब तक हदफ 1800 मीटर के फासले तक न पहुंचा मैंने बटन दबाए रखा। अच्छी कोशिश, मैं तुम्हारे हौसले की दाद देता हूँ। मुझे पुश्त की जानिब से मेजर जेम्स की आवाज सुनाई दी। श्रीकांत ने मेरे जख्मों पर नमक छिड़का। सठिया गया है। नहीं भाई, पीटर स्मिथ बनने की कोशिश में है। इस दफा जेनिफर की आवाज ने मेरे कानों में जहर उंडेला था मगर मैं तमाम से बेनियाज निशाना साधने लगा। 1800 मीटर का तवील फासला नाकाबिले शिकस्त खाई की सूरत में मेरी तमन्ना की राह में हायल था। लियोपोल्ड टेलीस्कोप साइट के देखने की ताकत इंसानी आंख से 25 गुना ज्यादा है। हालांकि आंख से नजर न आने वाला हदफ साइट के अंदर बहुत छोटा दिखाई दे रहा था। 2-3 गहरे सांस लेकर मैंने खुद को नॉर्मल किया और फिर मुकम्मल सांस रोककर ट्रिगर दबा दिया। शाबाश! मेरे कानों में मेजर जेम्स की दाद देने वाली आवाज गूंजी। जवान, तुमने कर दिखाया। फायर करने के बाद मैंने आंखें बंद कर ली थीं। आंखें खोलकर मैंने स्क्रीन की जानिब देखे बगैर दोबारा पहले वाली जगह पर शिस्त साधी और सांस रोककर अगला राउंड भी फायर कर दिया। जबरदस्त! मेजर जेम्स के नारे ने मेरी समात में रस खोला। मैंने स्क्रीन की जानिब देखा। दोनों गोलियां दरमियानी नुक्ते से चंद इंच ऊपर लगी थी। तीसरी गोली फायर करके मैं श्रीकांत पार्टी को हरा सकता था मगर फिर भी मैं तीसरी पोजीशन ले पाता। एक सोच मेरे दिमाग में सरसराई और मैं खड़ा हो गया। मेजर जेम्स ने आगे बढ़कर मुझे कंधों से थामा। क्या हुआ? तुम कर सकते हो, बस आराम से अपने आसाब को ढीला छोड़ो। शुक्रिया सर कहकर मैंने एक गहरा सांस लिया। तुम कुछ और सोच रहे हो? मेरी आंखों में झांकते हुए मेजर जेम्स ने इस्तरारी अंदाज में कहा। शायद उसने मेरी सोच पढ़ ली थी। नहीं, तुम तीसरी पोजीशन खो दोगे। उसकी गिरफ्त मेरे बाजुओं पर बहुत सख्त हो गई थी। मेरे मुंह से नहीफ आवाज बरामद हुई। शायद ऐसा न हो। मेजर जेम्स ने मेरे बाजू छोड़कर दोनों हाथ आपस में रगड़े। ओके, मैं कुछ नहीं कहता, मगर ऐसा हो गया तो बहुत अनोखा होगा। उसने सारा बोझ मेरी जानिब मुंतकिल कर दिया। वो वाकई एक ज़हीन इंस्ट्रक्टर था कि अपने शागिर्द की आंखों में देखकर उसका इरादा जान गया था। सरदार, अपनी जिम्मेदारी संभालो। श्रीकांत और राजपाल के पजमुर्दा चेहरों पर एक निगाह डालकर मैं दोबारा फायर करने के लिए लेट गया। सरदार, जो 1800 मीटर के फासले से 2 गोलियों को हिट होते देखकर खुशी से खिल उठा था, जी ज़ीशान भाई कहकर मेरे करीब आया। उसने मेरी कमर के करीब बैठकर अपना हाथ मेरे कंधे पर रख दिया। गोया उस वक्त उसकी दुआएं, उसका हौसला, उसकी कुव्वत सब कुछ मुझे मिल गया था। मैं अकेला नहीं था, हम 2 थे और ये स्नाइपर्स का खास अंदाज होता है। किसी भी मुश्किल फायर के वक्त उसे अपने साथी का जज्बाती सहारा चाहिए होता है। और फिर सरदार का हाथ मुझे अपने मुशफिक उस्ताद उमर दराज का हाथ लगा। उसके साथ मेरी समातों में उस्ताद उमर दराज की सरगोशी गूंजी। ज़ीशान बेटा, नामुमकिन सिर्फ वो काम है जिसके बारे में सोचा न जा सके। पीटर स्मिथ ने 1800 मीटर से कामयाब फायर किया था और तुमने भी ये कर दिखाया। लेकिन याद रखो, रेंज मास्टर की कारगर रेंज 2000 मीटर है और एक स्नाइपर को रिस्क लेते रहना चाहिए, वरना उसके पास सिर्फ हार का ऑप्शन बचेगा और हार तो दुनिया का आसान तरीन काम है।
ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھ جاؤ، ہار جاؤ گے۔ میرا ہاتھ ہدف کو حرکت دینے والے بٹن کی طرف بڑھا، بٹن دباتے ہی ہدف آگے کو سرکنے لگا، جہاں تک کہ اسکرین پر 1900 میٹر کا ہندسہ چمکنے لگا۔ اگر میں 1900 سے گولی ہٹ کر لیتا تو مجھے 9 نمبر ملتے اور 25 نمبروں کے ساتھ ہم پہلی پوزیشن حاصل کر لیتے۔ اپنی جسمانی حیت درست کر کے میں نے رائفل کے بٹ کو اپنے دائیں کندھے میں پھنسایا، بایاں ہاتھ بٹ پر رکھ کر میں نے رائفل کو مضبوطی سے جکڑا، اپنی بائیں آنکھ بند کر کے میں نے دائیں گال مخصوص جگہ پر ٹکایا، آنکھ کو ٹیلیسکوپ سائٹ کے عدسے سے برابر فاصلے پر ایڈجسٹ کیا اور میری دائیں آنکھ کی دید ٹیلیسکوپ سائٹ کے عدسوں سے گزرتی ہوئی 1900 میٹر دور موجود ہدف پر جا رکی۔ میں نے شست درمیانی نقطے سے ذرا نیچے لی تھی، کیونکہ 1800 میٹر کے فاصلے سے فائر ہونے والی گولی درمیانی نقطے سے چند انچ اوپر لگی تھی۔ دائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی نے ٹریگر کے گرد اپنا گھیرا تنگ کر دیا اور پھر سانس روکتے ہوئے میں نے ٹریگر پریس کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے اپنی آنکھیں بند کر کے اپنا ماتھا زمین پر ٹکا دیا۔ بالکل خاموشی چھا گئی اور پھر اس خاموشی کو میجر جیمز کی پاٹدار آواز نے توڑا، انبلیویبل، ناقابل یقین، اور اس کے ساتھ میرے کانوں میں تالیوں کی آواز گونجی۔ تمام سنائپرز آہستہ آہستہ اسی فائرنگ اڈے کے قریب جمع ہو گئے تھے۔ مبارک ہو ذیشان بھائی۔ سردار خان کی خوشی سے چہکتی ہوئی آواز نے میرے کانوں میں رس سونڈیلا اور میں گہرا سانس لے کر کھڑا ہو گیا۔ سردار خان پرجوش انداز میں مجھ سے لپٹ گیا۔ میں نے اسکرین کی جانب نگاہ دوڑائی۔ یہ گولی پہلے والی دونوں گولیوں کے درمیان میں لگی تھی۔ سردار خان سے گلے مل کر میں جیسے ہی آگے بڑھا، میجر جیمز نے مجھے باہوں میں بھر کر میرا ماتھا چوما اور اس کے بعد فردن فردن تمام ملنے لگے۔ شری کانت اور راجپال وہاں سے کھسک لیے تھے کہ کوشش کے باوجود مجھے نظر نہ آئے۔ جینیفر البتہ ایک جگہ کھڑی ہونٹ کاٹ رہی تھی۔ اس نے ایک گہری نظروں سے میری جانب دیکھا تھا، مگر مبارکباد دینے آگے نہیں بڑھی تھی۔ میں نے ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا اور پھر اپنی رائفل کی جانب بڑھ گیا، کیونکہ میجر جیمز نے واپسی کا اعلان کر دیا تھا۔ اپنی رائفل کو بیگ میں رکھتا ہوا سردار خان دوبارہ مجھ سے لپٹ گیا۔ شکریہ ذیشان بھائی، تم نے ہمیں جتا دیا، ہمیں بہت بڑی شرمندگی اور پریشانی سے بچا دیا۔ میں نے کہا نہیں سردار، شکریہ تمہارا کہ تم نے مجھے یہ موقع فراہم کیا، ورنہ دوسری صورت میں کبھی بھی اتنا بڑا رسک نہ لے پاتا۔ ان بھارتیوں کی شکلیں تو اس وقت دیکھنے والی تھی جب تم 1800 میٹر سے دوسری گولی بھی ہٹ کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ میں نے کہا ویسے نظر نہیں آئے۔ وہ بولا اب نظر تو کافی دن تک نہیں آئیں گے۔ سردار خان نے قہقہ لگایا اور ہم پارکنگ میں کھڑی لگژری بس کی طرف بڑھ گئے۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں۔